बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब में अपना उज़्व तनासुल को देखना, ख्वाब में उज़्व तनासुल कटा हुआ देखना, ख्वाब में उज़्व तनासुल को बारीक देखना, ख्वाब में उज़्व तनासुल यानी शर्मगाह को मोटा देखना, ख्वाब में औरत का ख्वाब के अंदर अपनी शर्मगाह की जगह उज़्व तनासुल देखना, ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल देखने की जितनी भी ताबीरें हैं, तमाम ताबीरें आज इस वीडियो में बयान होंगी। वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। हज़रत अल्लामा दानियाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल देखना बड़ा मुबारक और नामवर नेक बेटा होने की ताबीर है। अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसके दो उज़्व तनासुल हैं तो इस बात की ताबीर है कि इसका ऐसा बेटा होगा कि रब ताला उसको लोगों के अंदर बुजुर्गी, इज़्ज़त और मकाम अता फरमाएंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसका उज़्व तनासुल कट गया है तो इस बात की ताबीर है कि इस इंसान का बेटा दुनिया से वफ़ात पाएगा और रुखसत हो जाएगा। अगर किसी इंसान ने ख्वाब के अंदर देखा कि उसने अपने उज़्व तनासुल को खुद काटा है तो इस बात की ताबीर है कि इस इंसान की औलाद नहीं होगी, चाहे ये जितनी मर्ज़ी शादियाँ कर ले। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसका उज़्व तनासुल लाग़िर हो गया, सुस्त हो गया, कमज़ोर हो गया, तो इस बात की ताबीर है कि इस इंसान का बेटा बीमार होगा, किसी बीमारी के अंदर मुब्तला होगा। हज़रत अल्लामा इब्न सैरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर कोई इंसान ख्वाब में देखे कि उसके ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल बहुत बड़ा हो गया है, लंबा हो गया है, तो इस बात की ताबीर है इस इंसान के बहुत ज़्यादा फर्जंद होंगे, बेटे होंगे और नामवर बेटे होंगे। अगर इसने ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल को छोटा देखा, लंबा होने की बजाय यानी अपनी असली हालत से भी छोटा देखा, तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि इसके बेटे पैदा होंगे, मर जाएंगे, या फिर यह है कि बेटे पैदा ही नहीं होंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर इंसान देखे कि उसके उज़्व तनासुल को शाखों की तरह और लगे हुए देखे हैं, यानी अपने उज़्व तनासुल के साथ और बहुत ज़्यादा उज़्व तनासुल लगे हुए देखे, तो फरमाया इस बात की ताबीर है रब ताला इसके ख़ानदान को बढ़ाएंगे, इसके बेटे, फिर इसके पोते पोतियाँ, इसके नवासे नवासियाँ बहुत ज़्यादा तादाद में अल्लाह इसको कुंबा कबीला अता फरमाएंगे। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि उसके उज़्व तनासुल से चाँद या सितारा निकला है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है यानी इसकी लड़की इस औरत से पैदा होगी, अल्लाह तबारक व तआला खूबसूरत बेटी अता फरमाएंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर इंसान देखे कि उसके उज़्व तनासुल से बिल्ली निकली है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि इस इंसान के यहाँ ऐसा बेटा पैदा होगा जो चोर और लड़ाका होगा। अगर ख्वाब के अंदर इसने देखा कि इसके उज़्व तनासुल से उसके सुराख से कुत्ता निकला है, तो इस बात की ताबीर है कि उसका ऐसा बेटा होगा जो लालची होगा और माल का हरीस होगा। अगर किसी इंसान ने ख्वाब के अंदर देखा कि उसके उज़्व तनासुल से परिंदा निकला है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि इस परिंदे के मुताबिक अल्लाह इसको रिज़्क़ अता फरमाएंगे, औलाद अता फरमाएंगे। अगर देखे कि इसके उज़्व तनासुल से चूहा निकला है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है इसकी ऐसी बेटी पैदा होगी जो बदकारा होगी, फासिका होगी, फाजिरा होगी और जिसमें किसी किस्म की खैर नहीं होगी। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसके उज़्व तनासुल से सांप निकला है, तो फरमाए इस बात की ताबीर है कि इसका ऐसा बेटा पैदा होगा जो इसका अपना दुश्मन होगा। ख्वाब के अंदर अगर कोई देखे कि उज़्व तनासुल से बिच्छू निकला है, तो भी यही ताबीर है कि बेटा होगा, दुश्मन होगा। अगर देखे कि उज़्व तनासुल से चींटी या चूंटा निकला है या कोई कीड़ा निकला है, तो फरमाया इसके यहाँ कम हिम्मत, कमीना, कमज़ोर आज़ा वाला लड़का पैदा होगा, बेटा पैदा होगा। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसके उज़्व तनासुल से रोटी निकली है, आटा निकला है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि इसका फर्जंद और इसके अहल व अयाल यानी घर वाले तंग दस्त होंगे, फ़क्र व फाके उनके ऊपर आएंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसके उज़्व तनासुल से तिल निकले हैं या कोई उसके यानी उससे मिलती जुलती कोई पैदावार ज़मीनी वो निकली है, तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि कोई ऐसी चीज़ है जो अपने अहले अयाल को पोशीदा देना चाहता है और वो उनको देगा। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसके उज़्व तनासुल से
پیپ یا خون نکلا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کے اہل و عیال کے اوپر نقصان آئے گا، تکلیف آئے گی، آزمائش آئے گی۔ اگر کوئی دیکھے خواب کے اندر کہ اس کے عضو تناسل سے منی نکلی ہے تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے جس قدر منی کو دیکھا اسی قدر مال حلال ملنے کی اور اپنے کام کو پورا کرنے کی، اپنی مراد کو پانے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے عضو تناسل سے خون نکلا ہے، پیپ نہیں ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کی کوئی ایسی عورت بیوی ہے کہ جس سے یہ حیض کے اندر جماع کرے گا اور گناہ کا کام کرے گا۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے عضو تناسل سے آگ نکلی ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ یہ انسان یعنی اس کی اور وہ آگ جو ہے مشرق اور مغرب کی طرف پھیل گئی، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کو اللہ ایسا بیٹا عطا فرمائیں گے جو مشرق و مغرب کے اندر بادشاہ ہوگا، اس کی بادشاہت لمبے علاقے تک پھیل جائے گی۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کا عضو تناسل سخت ہے، موٹا ہے، اٹھا ہوا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ رب تعالیٰ کے حکم سے اس کا اقبال، اس کا مرتبہ، اس کی شان بہت بلند ہوگی، بہت عظیم ہوگی، بہت زیادہ طاقت اس کو عطا ہوگی۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کا عضو تناسل سخت ہو گیا، دراز لمبا ہو گیا ہے، تو فرمایا اس کے ہاں بہت زیادہ لڑکے پیدا ہونے کی بھی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے عضو تناسل کے ارد گرد بال اگے ہوئے ہیں تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس انسان کا نام پورے ملک کے اندر مشہور ہوگا، عزت اور مرتبہ ملے گا۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے اپنے ہاتھ سے عضو تناسل کو پکڑ کے اکھاڑ دیا ہے، اپنی جگہ سے اکھاڑا اور پھر اپنی جگہ پر رکھا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کا پہلا بیٹا جو موجود ہے وہ وفات پا جائے گا اور پھر رب تعالیٰ اس کو دوسرا بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے اپنا عضو تناسل کسی کے منہ میں دیا اور وہ انسان اس کے عضو تناسل کو چوستا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے اس انسان کو بھی مالی فائدہ پہنچے گا اور جس نے اس کا عضو تناسل جس کے منہ میں دیا اس کو بھی مالی فائدہ پہنچے گا۔ اگر کوئی خواب کے اندر عورت دیکھے کہ اس کا عضو تناسل ہے تو فرمایا اس بات کی بھی تعبیر ہے کہ اس عورت کو بھی اللہ تبارک و تعالی بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اگر خواب کے اندر دیکھا کہ عضو تناسل موٹا ہے اور بڑا ہے تو فرمایا مالدار اور خوبصورت طاقتور بیٹا ہونے کی تعبیر ہے۔ حضرت امام جعفر صادق رحمہ اللہ فرماتے ہیں خواب میں عضو تناسل دیکھنا، اس کو چھوٹا، بڑا یا کٹا ہوا دیکھنا، اس کی 7 تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 فرزند بیٹا ملنا، نمبر 2 اہل خانہ کا زیادہ ہونا، نمبر 3 مال و دولت کا ملنا، نمبر 4 عمر کا لمبا ہونا، نمبر 5 بزرگی ملنا، نمبر 6 حاجت کا پورا ہونا، نمبر 7 عزت اور حرمت عطا ہونا، بلندی اور مقام کا ملنا۔ مزید اگر آپ اس کے متعلق تعبیریں، وظائف، دینی شرعی مسائل پوچھنا چاہتے ہوں، استخارہ کروانا چاہتے ہوں، بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہتے ہوں، ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر دیا جاتا ہے، آپ حضرات کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔